अस्सलामुअलैकुम। चैनल पे खुश आमदीद। न्यू वीडियो अपडेट्स के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। नाजरीन, आज की कहानी का उन्वान है बूढ़ा जादूगर और ताजिर की कश्ती। पुराने ज़माने में एक अमीर ताजिर रहता था। वो अपने काफ़िले के साथ मुल्कों तिजारत करता और खूब दौलत कमाता। एक बार ताजिर अपने काफ़िले के साथ समंदर में सफ़र कर रहा था। इसके पास तिजारत की बहुत सारी चीज़ें थीं। अभी वो मंजिल से दूर था कि समंदर में तूफ़ान आने लगा। समंदर में सफ़र करने वालों को अक्सर ऐसी मुश्किलात का सामना करना पड़ता है। ताजिर के लिए कोई नई बात न थी। इसे उम्मीद थी कि इसके मल्लाह जल्द ही इसे तूफ़ान से निकाल लेंगे। लेकिन इस बार तूफ़ान बढ़ता ही जा रहा था, यहाँ तक कि जहाज़ का आगे बढ़ना मुश्किल हो गया। समंदर में एक चट्टान से जहाज़ टकरा गया और उसके एक हिस्से में सुराख हो गया। पानी तेज़ी से जहाज़ के अंदर आने लगा। ताजिर के मुलाजिम पानी को जहाज़ के अंदर आने से रोकने लगे। जब उन्होंने ताजिर को बताया कि अब ताजिर को ज़्यादा देर तक नहीं बचा सकते, तो उसने जहाज़ में मौजूद छोटी कश्तियों की मदद से किसी करीबी जजीरे का रुख करने का हुक्म दिया। बड़ी मुश्किलों से जहाज़ में जितना सामान बचाया जा सकता था, सबने मिलकर जजीरे पर उतार लिया और जहाज़ समंदर में डूब गया। ताजिर बहुत परेशान था। इस जजीरे पर मछेरों की छोटी सी बस्ती आबाद थी। उन्होंने ताजिर को अपना मेहमान बना लिया और खूब खातिर मदारत की। ताजिर को सामान डूब जाने की इतनी फ़िक्र नहीं थी, क्योंकि इसके पास दौलत की कमी नहीं थी। वो सिर्फ इस फिक्र में था कि अपने मुल्क कैसे वापस जाया जाए। जहाज़ तो डूब ही चुका था और इस जजीरे पर जहाज़ का इंतज़ाम होना मुश्किल लग रहा था। ताजिर ने ऐलान किया कि जो शख्स इसके लिए जल्द अज जल्द बड़ी सी कश्ती तैयार करेगा, उसे मुंह मांगा इनाम दिया जाएगा। शुरू में ये काम आसान मालूम होता था, लेकिन जब कुछ लोगों ने काम शुरू किया तो इन्हें अंदाज़ा हुआ कि ये इतना आसान नहीं, क्योंकि इस वीरान जजीरे पर मजबूत लकड़ी बहुत ज़्यादा तादाद में मिलना बहुत मुश्किल था। अगर मिल भी गई तो ताजिर और इसके काफ़िले के लिए बड़ी सी कश्ती बनाना कई महीनों का काम था। मछेरों की बस्ती में कश्ती बनाने का काम भी सब लोग कम ही जानते थे। आहिस्ता आहिस्ता सब हिम्मत हारने लगे। यूं कई हफ्ते गुजर गए। ताजिर बिल्कुल मायूस हो गया। इसी बस्ती में 3 मछेरे जो आपस में भाई थे, अपने बूढ़े वालिदैन के साथ रहा करते थे। बड़े का नाम मिट्ठू, मंझले का नाम फित्तू और छोटे का नाम नत्थू था। ये तीनों भाई अक्सर शिकार की गर्ज से और तफरी की नीयत से जाया करते थे। जंगल के चप्पे चप्पे से वाकिफ थे। वो एक ऐसे दरख्त से भी वाकिफ थे जिसकी लकड़ी दीगर दरख्तों की लकड़ियों से मजबूत और मुख्तलिफ थी और बड़ी सी कश्ती बनाने के लिए काफ़ी थी। सबसे पहले नत्थू को इस दरख्त का ख्याल आया, लेकिन इसने अपना ख्याल किसी पर जाहिर ना किया। इसे डर था कि कहीं कोई दूसरा पहले ये काम न कर ले। यहाँ तक कि नत्थू ने अपने घर वालों से भी जिक्र न किया और एक चांदनी रात में चुपके से कुल्हाड़ा लेकर जंगल का रुख किया। दरख्त के पास पहुंचकर वो एक पत्थर पे रुक गया। वो अपना कुल्हाड़ा तेज करने लगा। इत्तेफाक से एक बूढ़ा कहीं से लाठी टेकता हुआ आया और आकर करीबी चबूतरे पर बैठ गया। ये बूढ़ा एक जादूगर था और चांद की 14वीं, 15वीं और 16वीं तारीख को 3 अच्छे काम किया करता था। इस रात भी वो कोई अच्छा काम की तलाश कर रहा था कि इसकी नज़र नत्थू पर पड़ी, जो पत्थर पर कुल्हाड़ा रगड़ रहा था। इस बूढ़े ने नत्थू की मदद करने के ख्याल से पूछा, इतनी रात को जंगल में क्या कर रहे हो? नत्थू ने चौंक कर बूढ़े जादूगर की जानिब देखा। आधी रात को बूढ़े को जंगल में देखकर वो हैरान हुआ। वो अपना ख्याल किसी पर जाहिर नहीं करना चाहता था, तो उसने झूठ में कहा कि मैं लकड़ी के चमचे बनाने का काम करता हूँ, चमचों के लिए लकड़ी काट रहा हूँ। नत्थू ने झूठ बोल दिया। लकड़ी काटने के लिए तैयार हो गया। बूढ़ा जादूगर उठा और मुस्कुराता हुआ एक जानिब को चल दिया। उसने नत्थू की मदद करने का सोचा। एक दरख्त की आड़ में खड़े होकर उसने उंगली से दरख्त की जानिब इशारा किया और बोला, धूं धूं धना धन धाई, लकड़ी के चमचे बन जाएं। जादूगर का ये कहना था कि चूं ही नत्थू ने अपना कुल्हाड़ा दरख्त पे मारा, पूरे दरख्त से तड़ातड़ लकड़ी के चमचों की बारिश होने लगी। छोटे बड़े, लंबे, गहरे, चपटे, हर तरह के चमचे। ये मंजर देखकर नत्थू
ایسا گھبرایا کہ کلہاڑا وہیں پھینک کر گھر کی جانب دوڑ لگا دی۔ بوڑھا جادوگر بڑا حیران ہوا کہ وہ چمچوں کو چھوڑ کر کیوں گیا۔ بہرحال وہ ایک اچھا کام کر چکا تھا، اپنے خیال میں اس نے نتھو کی مدد کر دی تھی۔ اسے چمچے چھوڑ کر جاتا دیکھ کر جادوگر کو بہت غصہ آیا۔ اس نے انگلی سے درخت کی جانب اشارہ کیا اور بولا، نالے چمچے بھاڑ میں جائے، چمچوں کا درخت بن جائے۔ کہنے کی دیر تھی کہ یکایک چمچے درخت میں تبدیل ہو گئے اور بوڑھا جادوگر ایک طرف چل دیا۔ اس کے بعد نتھو نے جنگل کی طرف رخ کرنے کا خیال ہی چھوڑ دیا۔ اگلے دن فتو کو بھی یہی خیال آیا، لیکن اس نے بھی پورا انعام پانے کی غرض سے کسی سے ذکر نہ کیا اور آدھی رات کو چپکے سے کلہاڑا لیا اور جنگل کو چل دیا۔ درخت کے پاس وہ رک گیا اور کلہاڑا پتھر سے رگڑنے لگا۔ بوڑھا جادوگر دوسرا ایک اچھا کام کی تلاش کر رہا تھا۔ فتو کے پاس آیا اور رک گیا۔ اس سے بھی یہی سوال کیا جو وہ نتھو سے کر چکا تھا۔ فتو بوڑھے کو دیکھ کر حیران ہوا، لیکن اس نے بھی جھوٹ بول دیا، لکڑی کی چھڑیاں اور چپو بناؤں گا۔ بوڑھے جادوگر نے اشارہ کیا اور یہ بول پڑے، چیں چوں چیں چوں چیں چیں چائیں، چھڑیاں اور چپو فوراً بن جائیں۔ فوراً ہی درخت سے یہ چھوٹے بڑے درمیانے ہر سائز کے چپو برسنے لگے۔ یہ منظر دیکھ کر فتو کے بھی آسان خطا ہو گئے اور وہ سرپٹ بھاگ کھڑا ہوا اور گھر پہنچ کر دم لیا۔ ادھر جادوگر حیران ہو کر سوچ رہا تھا کہ کل ایک چمچے چھوڑ کر بھاگ کھڑا ہوا اور آج یہ چھڑیاں اور چپو چھوڑ کر بھاگ نکلا۔ اس بستی کے لوگوں کو نیکی راس ہی نہیں آتی۔ یہ کہہ کر اس نے پھر درخت کی جانب اشارہ کیا اور کہا، بیکار نہ جائے چھڑیاں اور چپو پڑے پڑے بن جائیں، درخت یہ فوراً کھڑے کھڑے۔ یہ کہنا تھا کہ چھڑیاں اور چپو فوراً درخت بن گئے اور جادوگر وہاں سے چل دیا۔ تیسرے دن یہی خیال متھو کو بھی آیا، لیکن وہ کم عمر تھا اور اس کے فتو اور نتھو کو بھی بتا دیا، لیکن انہوں نے صاف انکار کر دیا کہ اتنی بڑی کشتی بنانا ہمارے بس کا کام نہیں۔ کسی نے بھی اپنا ساتھ پیش آنے والا واقعہ متھو کو نہ بتایا۔ خیر، متھو نے دونوں کی جانب سے مایوس ہو کر خود ہی کلہاڑا اٹھایا اور جنگل کا رخ کیا۔ وہ پتھر پر کلہاڑا تیز کر ہی رہا تھا کہ اچانک جادوگر وہاں آ گیا اور اس نے متھو سے پوچھا، اس وقت جنگل میں کیا کر رہے ہو میاں؟ کرنا کیا ہے بابا، کلہاڑا تیز کر رہا ہوں، اس سے اس درخت کی لکڑی کاٹوں گا اور بڑی سی کشتی بناؤں گا جس میں تاجر اور اس کا قافلہ واپس اپنے وطن کو جا سکے۔ متھو نے پورا واقعہ اس بوڑھے جادوگر کو گوش گزار کر دیا۔ بوڑھا جادوگر مسکرایا اور اٹھ کر ایک طرف چلا گیا۔ متھو پھر اپنے کام میں مصروف ہو گیا۔ جادوگر نے انگلی کا اشارہ کیا اور یہ بول پڑے، پشتم پشتم مستی کشتی، لکڑی کی بن جائے کشتی۔ یہ کہنا تھا کہ درخت سے لکڑی کے بڑے بڑے ٹکڑے گرنے لگے اور ساتھ ہی یہ ٹکڑے مختلف شکل اختیار کرنے لگے، کسی کی سیڑھی، کسی کی پلیاں بننے لگی۔ متھو دم بخود ہو کر یہ منظر دیکھ رہا تھا۔ جلد ہی تمام چیزیں آپس میں جڑ کر کشتی کی شکل اختیار کر گئیں۔ متھو کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ رہا، وہ تو اسے قدرت کا انعام سمجھ رہا تھا۔ متھو نے تاجر کو خوشخبری سنائی کہ کشتی تیار ہو گئی ہے۔ تاجر ہڑبڑا کر اٹھ بیٹھا اور اپنے قافلے کے ساتھ جنگل کا رخ کیا جہاں کشتی اس کی منتظر تھی۔ سب نے متھو کو کاندھوں پر اٹھا لیا۔ تمام لوگ بے حد خوش تھے۔ نتھو اور فتو تو حیران رہ گئے کہ یہ کام کیسے ہو گیا۔ تاجر نے یہ سوچ کر کہ اب اپنے ملک جا سکتا ہے، اس کی جان میں جان آئی۔ پھر اس نے وعدے کے مطابق متھو کو بہت سی قیمتی انعامات سے نوازا اور کشتی میں بیٹھ کر اپنی منزل کی طرف روانہ ہو گیا۔